इस्लाम की बेसमझ लें। हमारे कुछ बच्चे नेट पे गुमराह हो रहे हैं, वो कहते हैं जी अंग्रेज इंसान से बड़ा प्यार करता है, अंग्रेज इंसान नाल बड़ी मुहब्बत करता है। और साढ़े बच्चे चूंकि मैट्रिक च ज़्यादा जाके FA BA च इंग्लिश पढ़ते हैं और फिर प्रोफैसर हजरात उन्होंने इंग्लिश बोलते हैं, इंग्लिश मीडियम बच्चे घर च भी आन के इंग्लिश बोलते, वो फिर अंग्रेज़ की जबान को बड़ी आसानी न समझते। चूंकि मुसलमानों के अंदर दीन नाल प्यार बड़ा है कि जो आलमे दीन ने जुमा अरबी खुतबा देना होंदा है उदों आते हैं, बिंद रहिंदे ने घड़ी भी नमाज का टाइम हो गया तो चले जाने। दीन तो सानू सीखण की लोड़ कोई नहीं, बस एक जलसा करावांगे मौलवी ने जन्नत साढ़े नां ला देनी, एक देग लावांगे पूरा बल्ला आवेगा। लाने दे मुंडे ने अब्बे मरन ते 50 देगां लाइयां ने, बस बई कमाल हो गया, बुढ़ा बख्शिया गया। दीन वास्ते असी टाइम नहीं करना तो दीन समझ किस तरह आएगा। इस्लाम ने एक जुमा रखे हफ्ते बाद, बनी इसराइलिया ने मुतालबा करके कहा सी कि सानू भी एक दिन दिता जाए जिहदे च असी कोई काम ना करिए, खालस तेरी इबादत करिए। सवाल किया, मगर अल्लाह ने अपने हबीब ते एहसान किया है कि मैं तमाम दिनों का सरदार हफ्ते दे विचों जुमे नूं बनाता गया, सैयदुल अय्याम, तमाम दिनों का सरदार। मुसलमानों की तीसरी ईद किया गया कि जुमे वाले दिन तुसी गुसल करो, सोहने कपड़े पहनो, खुशबू लगाओ, सुरमा पहनो, मस्जिद जाओ। ईद किया गया तो साडा जुमे च दीन सीखण दा मजाज नहीं रह गया। लोग मैं देखदा है कि मस्जिद च आउणगे भी कंध नाल ला के सुते होणगे, मौलवी साहब चारे डीकदे रहिंदे ने 2-4 बंदे आउण ते मैं जुमा शुरू करा, पर जदों मौलवी साहब दे दस्सण दा कोई टाइम आउंदा उदों बंदे घड़ियां विखाउण लग पैंदे ने, मौलवी जी टाइम हो गया। 5 मिनट भी मौलवी गांह हो जाए ना, बाबे सब तो पहले मौलवी की पूछल चुकाउंदे, हाँ जी, ते घर बह के गप्पा मारी जाउणगे बाजार च। इस्लाम ने सब तो पहले बेटा इधर आ, तू लैदा होके बह इधर, चन तेरे वाल इधर, मेरा चन इत्थे आ, तू सारी तकरीर तबसरा झाड़दा रहना, इत्थे आ, मेरे कोल मक्खन मेरी मलाई इत्थे आ। लफज सुनने कि अंग्रेज ने साड़ी न्यू नस्ल नूं गुमराह किया है कि उसकी वजह कि असी अपने बच्चों नूं दीन सिखाया ही नहीं। असी जुत्तियां वाले खाने घर च बना दिते ने, उन्होंने कपड़े टंगन वाली अलमारी बनाती है, किताबां रखने वाली लाइब्रेरी बनाई नहीं। सोफे के उत्ते बैठ के बच्चा मोबाइल चलाता है, बाप का कसूर है कि बाप कहे कि बेटा 1 घंटा तुमने ये किताबें पढ़नी है, 1 घंटा तुमने ये बैडमिंटन खेलनी, ये क्रिकेट खेलनी है, 1 घंटा मेरे पास बैठ के दुख सुख की बात करनी है, फिर तेरी औलाद की तरबियत अच्छी हो जाएगी। मगर असी उहदे कोल बह के भी सारा दिन मोबाइल चलाने, कोल बैठ के भी असी किसी के करीब नहीं। मां भी अन्नी, धी भी अन्नी, अन्ना जवाई, ते रब ने सानू भाग लाया गो नौ भी अन्नी आई, सारा टब्बर ही अन्ने, सारा टब्बर कोल बैठा मोबाइल चला रहा, किसी नूं किसी की कोई खबर नहीं। मेरी एक नर्स नाल गल हुई हॉस्पिटल च, डॉक्टर, तो नर्स ने मैनूं दस्सिया कि मदनी साहब अक्सर बच्चे दुध च हथ पा के ना सड़ के आ रहे हैं साढ़े को। मैं क्या उसकी वजह, कहती माँ फेसबुक ते लगी सी, बच्चे ने पतीली नूं हथ पा लिया तो वह सड़ गया, तो इत्थे हॉस्पिटल आ गया। फिर आंदियां ने हाय मैं मर गई तो हुण मरिया किस काम दा, पछताया क्या करूँ जब चिड़ियां चोगे खेत। यार एदा हल नहीं हो सकता, ये मेरे कान नूं चुभन दिया, तुसीं इहनूं रह नहीं दवो, इत्थे इहनूं ला लो बस। औरतों नूं इहदे नाल आवाज़ नहीं जा रही उपर, तो बस ठीक है, एवें गल च पाता जे फा, जिवें कल दा इमरान खान दे गल च फा पिया है आर्मी चीफ वाला। अल्लाह साडे मुल्क लई सानियां पैदा करे, अल्लाह साडे सारे इदारियां दा आपस च सलूक रखे और सारे इदारे मुल्क की खिदमत करन। सारे इदारे एक पेज ते रहणगे तो मुल्क तरक्की करेगा। दुनिया तो तमाशा देखती है। मैं अपने बच्चों को कहांगा इदारियां के खिलाफ कोई पोस्ट ना लगाया करो। अदलिया भी साड़ी इज्जत है, आर्मी भी साड़ी इज्जत है, कौमी असैम्बली भी साड़ी इज्जत है। अगर असी अपने इदारे की इज्जत नहीं करांगे मुल्क नाकाम हो जाएगा।
रियासत नाकाम हो जाएगी। रियासत दी सानू सलामती अजीज है। हुकूमत आंदियां जांदियां रहिंदियां, कलम होए सर कलमा टुटियां, सीने दे विच बलमा टुटियां, इज्जत दी इस टहनी नालों अजरा बानू सलमा टुटियां, फिर जाके ए मौका बनया पाकिस्तान कोई सौखा बनया। इस तरह की कुर्बानी दे के रियासत हासिल की थी। तुम मजाक उड़ाते हो इसका फेसबुक पे, पूरी दुनिया को बतलाते हो कि हम पाकिस्तान के दुश्मन हैं। ये सियासी लोग आते जाते रहते हैं, ये इदारे नहीं आते जाते, ये इदारे अपने वजूद में रहते हैं, क्योंकि ये रियासत के नुमाइंदे हैं, ये सियासत के नुमाइंदे नहीं है। बोलो ये इदारे किसके नुमाइंदे? रियासत के। रियासत का वजूद अपना रहता है, जब इलेक्शन खत्म हो जाता है फिर भी रियासत नुमाइंदे रहते हैं, जब इलेक्शन नया होता है फिर भी रियासती नुमाइंदे रहते हैं। असल में हमें पता नहीं है, सानू पता। अक्सर तुसी वेखेगा पुलिस के खिलाफ वाम बोलती है कि जी ये मौलवियों के स्पीकर बंद कराउण हुंदे ने, दीन ना प्यार नहीं। चलियो इन्हां पुलिस वालों का कोई कसूर नहीं, MP MN कानून बनाउंदे ने असैम्बली च, ये तो सिर्फ अमल दरामद कराउण वाले ने। जिवें बच्चा होवे ना ते माँ कहती है जा पुत्र उन्होंने कह 2 किलो अज दुध कल्ली, किलो नहीं चाहिए, अज 2 किलो परौने आए ने, तो पुत्र कह आउंदा ते अमल दरामद किन्ने करना जिहदे कोल दुध लैण। ये तो सिर्फ एलची ने भी हुकूमत ने भाई यह काम किया तो यह काम इंज कर लो, जो नहीं करो उन्हें फड़ के अंदर दे देंगे। इन्ना को काम है पुलिस का। तो असी पुलिस को गालां कढ़न लग पैंदे जी दीनदार नहीं है, दीन नूं प्यार नहीं करती। अवेयरनेस नहीं ना साडे च, असी कानून पढ़िया नहीं, असी आइन नहीं पढ़िया। मेरा पैगाम है, कल मैं पुलिस लाइन च खिताब कर रहा सा तो पुलिस अफसरान नूं मैं बास पुलिस लाइन 26 तरीक नूं मैं खिताब किया, नैट ते मौजूद है लामा नासर मदनी ऑफिशियल चैनल यूट्यूब तो उत्थे मिलू तुहानूं। वो च भी मैं गल कीती भी अगर यह पुलिस दीन ना प्यार ना करती हो तो मैनू को सदे के इत्थे हजूर की जिंदगी ते शान ते सीरत बयान की जाए। कितने अफसर बैठे सी कल इन्ने पुलिस वाले, तो मैं उत्थे गुफ्तगू की। तुहानूं भी मैं कहांगा कि मस्जिदां दे विचों ये चीज़ां खत्म करो कि मस्जिद च बैठ के भी असी एक दूसरे नूं नीच दिखाने की कोशिश करने। मैं कई मस्जिदां च देख लिया उत्थे भी सियासी पार्टी गालब आ गई, वो आंदा मेरी पार्टी, वो आंदा मेरी पार्टी। मौलवी नूं कान चाहते हैं फलानी पार्टी के बारे गल नहीं करनी, वो आंदा फलानी दे नहीं करनी। हालांकि मौलवी नूं मिंबर ते बह के कहना चाहिए मैं हर पार्टी के खिलाफ गल करांगा जिहड़ी मुहम्मद मुस्तफा के खिलाफ काम करेगी, क्योंकि मैं नुमाइंदा मुस्तफा दा, मैं मिंबरे रसूल का नुमाइंदा है। मैं सब की सलाह करनी है क्योंकि मेरे जुम्मे अल्लाह ने लगाया है। तो मैं तरफदारी करांगा तो दीन नाकाम होएगा, मैं तरफदारी करांगा मिंबर का पैगाम नाकाम होएगा। पूरी दुनिया च पैगाम जाएगा कि मिंबर रसूल ते बहन वाला तरफदार है। एक ही सब में खड़े हो गए महमूद व अयास, ना कोई बंदा रहा ना कोई। इत्थे आन के तो सारी ऊंच नीच खत्म होनी। लिख ले जितनी बातें मैं करनी है सीरत मुस्तफ़ा से, एक ही लफ्ज रखना है, इंसान से नफरत नहीं मुस्तफ़ा ने की, जुर्म ना नफरत की। इंसान ना नफरत नहीं की, बुराई ना नफरत की। अज साडे घरां च नौवां क्यों नहीं ज्यादा वसन दियां? असां इन नौ नाल प्यार नहीं किया, सुन लो उहदे जुर्म ना नफरत शुरू कर ली। हालांकि अगर बेटी च असीं गलती जुर्म देखिया तो असीं पर्दा भी पाया है तो उन्होंने सुलझाने की कोशिश भी की, ते कोशिश की है मेरी नौं नूं ना पता लगे मेरी धी इंजदी है, जिहड़ी मां नौं नूं नहीं पता लगन देंदी मेरी धी दा यह नुक्स निकलिया है। वो अगर मां बहू वास्ते ज़हन बना लवे, अल्लाह की कसम उठाना सारे घर दियां झगड़े ही मुक जाण। यही अज चीज़ बयान करनी उसवा रसूल चों कि जद तक साडे च बर्दाश्त और यह चीज़ नहीं ना आएगी कि इंसान दे नाल असीं अल्लाह जानदा स्टेटस वेख के प्यार करने, नबी पाक ने ईमान वेख के प्यार किया है। असी सूरत वेख के प्यार करने, हजूर ने सीरत देख के प्यार किया है। असी इंसान का जुर्म वेख के इंसान ना भी नफरत करने। पुलिस वाले दी गड्डियां ते लिखा होंदा है हमें इंसान से नफरत नहीं, हमें जुर्म से नफरत। ये उसवा रसूल ना लिखे। जेड़े वाले अर्ज करना चाह रहा मेरी इमामुल अंबिया दा कलमा पढ़ने वालों, मेरे रब्बे करीम ने फरमाया वद्दुहा दे चरे वाले, वल्लैल दियां जुल्फां वाले, माज़ा दे काजल वाले, आल नशा दे सीने वाले, सिराज मुनीर दे चरे वाले, बदर मुनीर दे मकाम वाले,
حامیم دے کنن والیا تاہا دی شان والیا مزمل دی کمی والیا مدثر دی چادر کے سون والیا وما رمیتا رمیتا ولیکن اللہ ارما دے دینے پاک والیا وما ینطق عن الہوا دیاں پاک بنیاں والیا قد نرا تقلبا وجہک فی السماء دے چرے والیا یاسین والقرآن الحکیم دے تاج والیا ایک امنی والیا سونیا محبوبہ فرما جی رب جلیل حکم کی آؤ مسلمانوں شیر میرا ذوق قرآن میری دل اگر تسی اندر آ جاؤ نا تو میں تانوں ایک دعا دینا اللہ اج رات اپنی حبیب دی تانوں زیارت کرا دے کیڑی سونی میں دعا دیتی ہے تانوں تسی اندر آ جاؤ تو اللہ تے دعا سنن تے قادر ہے نا اندر آن کے گفتگو سنو میرے چنو ساری دنیا ویکھ دی پئیے چند شہر مدینے چڑھیا ساری دنیا ویکھ دی پئیے چند شہر مدینے چڑھیا سب نے پڑھنا مل کے تاکہ لوکاں دے ذہناں چوں بات ختم ہو جائے کنفیوژن ختم ہو جائے کہ نعت نہیں پڑھ دے چند ہوئے تو سارا جگ ویندا ہے لدھیانوی صاحب تشریف لے آئے نے اللہ ان کی عمر میں برکت فرمائے اللہ صحت والی ایمان والی زندگی عطا فرمائے ہمارا سرمایہ ہے بقیت السلف ہے ادھر آ جائیں ادھر یہ سیٹ آپ کے لیے میں نے بک کی تھی اللہ قبول فرمائے اللہ پاک آپ کو عزتوں سے نوازے برکتوں سے نوازے اور گھروں کی خوشیوں سے نوازے سبھی آمین کہو ہاں مولویوں وری بھی آمین کہہ دیا کرو ہاں جی یہ تانوں سکھان والے نے تو سکھن والے ہو میں دسن دیا سا نعت پڑھنی ہے بچے جڑے فرینڈ تے گوڑے چڑھ کے بے میرا چان تیرا کڑا اتنا وزن ہے گا وا تو تے واجے گا پئی ہاں سمارٹ جے گا میں مل کے پڑھنا ہے حضور دی نعت جنہ پڑھو گے نا مینوں بھی ثواب مل جو تانوں بھی تاکہ لوکاں نوں پیغام بھی چلے جو بھی اے نعت رسول پڑھ دے نے اکثر چ او کم ظرف علماء کرام نے جڑے لوکاں نوں کہندے نے فلانا نبی نہیں مندا چلیا جے نبی نوں نہیں مننا تے کلمہ کیوں پڑھیا کسے تلوار رکھی جی حضور نو نہیں جو مننا کسے تے انہاں کلمہ کیوں پڑھیا جنہیں کلمہ پڑھیا ہو تو حضور تو جان بھی وارن واسطے تیار ہے اس واسطے یہ لفظ ختم کر دو کہ فلاں نہیں مندا بس اے کیا کرو کہ 1.5 ارب مسلمان نے انشاءاللہ جڑے 6.5 ارب نہیں مندے کافر 8 ارب دی آبادی ہے اساں انہاں نو مناونا ہے کہ ساڈا نبی سب تو سچا جی اے ذہن بناؤ کرانچ اے سوچ لے آؤ جس طرح تہاڈی سوچ ہوندی نا اس گلی چ مکان میرا ہوئے او دکان بھی میری ہوئے اوتھے پلازا بھی میرا ہوئے او گڈی بھی میرے کول ہوئے او سونا سوٹ ہے تے او بھی میرے کول ہوئے جُتی سونی آئی تے او بھی میرے کول تے موبائل دا نواں ماڈل آیا تے او بھی میرے کول کئی منڈے سارا سال ماڈل ہی لبن تے رہندے ہاں جی اپنے تعلیم دے ماڈل گرتے جاندے سیپلیاں ہوندیاں جاندیاں تے موبائل دا ماڈل نہیں قسم دیندے نواں لینا نیو آیا جی یہ لینا ڈبا پیک لینا لکھ لے مینوں ایک دن منڈا کہنا تھوڑے کو کروڑ دی گڈی تے تسی آ موبائل سستا جہ رکھیا ہے میں کہ چلیا میں سنن واسطے رکھیا اینوں ویکھن نہیں رکھیا موبائل ویکھن لی نہیں سنن واسطے بس اینوں سنو تے سناؤ بس گل ختم میں کہ جے سونا ہوندا نا رکھن واسطے تے پھر بیبیاں نوں گلے چ پاؤندیاں کیونکہ چیز جڑی سونی ہوئے کسی دے گلے دی زینت بنتی ہے کسی دے سر دا تاج بن جاندی ہے یہ موبائل صرف سنن واسطے بیٹا نیچے بیٹھ جا چن میرا مکھن بہ جا وہ میرا سونا چن اللہ جاندا جنہیں بیٹھے جی میں ایک ایک گل پیار نہ سمجھونی اکرا نعت پڑھی ہے تے پھر میں بات چلاواں موضوع میں بڑا پیارا ڈیسائیڈ کیتا ہے کہ انسان نہ نفرت نہیں کرنی جرم نہ نفرت کرنی ہے مسلمان نہ نفرت نہیں کرنی وہ بد عقیدگی نال نفرت کرنی ہے تے انہوں قریب لیا کے سمجھانا ذرا سنیا جے دھیان نال وہ دیکھنا جی دنیا دے تے بدتی پن نہ نفرت کرنی ہے وہ نفرت کرو گے دین تو دور ہو جائے گا تسی وہ تو دور ہو جاؤ گے قریب کرنا ہے ہر اپنے رشتہ دار نو اتا کہ جلسہ مولانا حنیم مدنی صاحب دی مسجد ہوئے 5 منٹ چرسیاں پنگیاں کول تے ویرا ملنگاں کول تے بے نمازاں کول بیاہ کرو تاش کھیڑ دے ہون تے انہاں کول بیاہ کرو جا کے 5 منٹ انہوں نے کہنا ہے کہ یار میں تیرا بیلی ہیں
उहदे कोल बहना शुरू कर, कदी गंढेरियां खवा, कदी उन्होंने आइसक्रीम खवाओ, आउंदा जांदा कई यार केले खा लो, मैं लैके लंघिया, मैं चलो बेली दवां। चौथे दिन कह यार नसर मदनी साहब आ रहे ने, साडी मसीह ते जलसा है, ते चल तैनूं उत्थे मौलवी सुनाइए जेड़े हर वेले जलसियां ते जुम्मियां च आउंदे ने। ये ते कसमे इन्ने सियाणे हो गए ने, साडियां गलतियां फड़न लग पैन। हाँ जी, ये साडी नैब है। मैनूं एक बंदा मौलवी नूं नैब नहीं पैंदी, मैं 5 नमाज़ां ते सानूं नैब ही पैंदी, हर नमाज तो साडे मुक्त दी नैब हुंदे। हाँ जी, साडी जिन्नी तफ्तीश है किसी दी भी नहीं तफ्तीश है। 2 मिनट लेट हो जाना मौलवी नूं आंदे ने ये मौलवी अपनी बूढ़ी को बैठा रहिंदा। मैं बाबा हुण तेरी मर गई, मौलवी दी भी मारेगा, हुण वेला करना। सच्ची गल, मस्जिद च फजूल चीज़ का सवाल करना ये मेरे भाईओ अच्छी बात नहीं। सिर्फ कहना चाहिए इमाम साहब लेट हो गए ने, बंदा बशर है, असी भी तो लेट हो ही जाने। बस कदी ना कहो बस 2 मिनटां च आया। पाकिस्तान का सब तो बड़ा झूठ है, बस 2 मिनटां च आया, तो किन्ने मिनट लंघ जाते हैं। तो जो आना ही नहीं तो बंदा कवे को, जिहड़ी गल पूरी नहीं होनी कवे ही ना। इन्ने बंदे ने मैं इस्लाह मुआशरा ते रोज बोलना ही मेरा मिशन है कि मैं जो मुसलमान करते पे ने शीशा विखावा, क्योंकि सच्चाई छुप नहीं सकती, बनावट के असूलों से खुशबू आ नहीं सकती, कभी कागज के फूलों से। अजीजा ने मन जरा सुनो ध्यान नाल, मैं लफज दसन लगा, नात पढ़नी है हजूर दी मोहब्बत सब ने मिल के बच्चे पढ़नी है। बजुर्गों ते मेरा कोई आर्डर नहीं, क्योंकि इन्हां दी सफेदी दा हया अल्लाह भी करदा है। बाकी नौजवानों तो मैं कह सकदा हाँ, तारक नूं भी कह सकदा, मेरा यार जे नौजवान ही है, सारे पढ़ना। सारी दुनिया वेखदी पईए चन शहर मदीने चढ़िया, सारी दुनिया वेखदी पईए चन। डरदे डरदे ना पढ़ो, मदीना सब दा सांझा। आन गवान वेखो, तानू कोई आपोजिशन नहीं। इत्थे बैठी बंदा लफज कढ़े ना तो डर हुंदा भी नाल दा खरे ना मन्ने। इत्थे सारी इक्को पार्टी बैठी, क्योंकि सारे मदीने वाले वाले उन्होंने। तो फिर इत्थे ते जरा अपना इजहार कर दो ना, दोबारा गवाहियां देणगियां। सारी दुनिया वेखदी पईए चन शहर मदीने। शौकत साहब सब दी आवाज, सारी दुनिया वेखदी पईए चन। मैं तुहानू बुला लेना, पक्के हो लवो, अल्लाह दी कसमें मिल के प्यार नाल। सारी दुनिया पहला अल्लाह जानदा है। पाकिस्तान दा वाकया, हुकूमत अपनी गलती मन्नी पहली। अल्लाह सानू सारिਆਂ ਨੂੰ अपनी गलतियां मनन दी तौफीक देवे। मनन च इज्जत है, अड़न च इज्जत नहीं। मियां साहब फरमांदे ने उच्चा नाम रखाया जिसने ते चुल्हे दे विच सड़िया, नीवा होके लंग मुहम्मद ते इवें नहीं कोई अड़िया। जिवें जिवें इंसान अपने आप को झुकांदा जाएगा, अल्लाह उन्हें उच्चियां करता जाएगा। आकड़ना बंदे की सिफत नहीं। अल्लाह ने मेरे भाइयों कायनात च अकड़ना, गरूर, तकबर सिर्फ अपनी सिफत रखी है। बोलो किदी सिफत? अल्लाह की सिफत। असी खाली समझने शिरक दा ना ही अल्लाह तआला वाके नूं सजदा नहीं करना। मैं कहना जिहड़ा बंदा दुनिया च गुरूर तकबर करदा वो अल्लाह नाल शिरक करदा, क्योंकि ये सिफत अल्लाह दी। फिरौन ने कीता तकबर, जलील होया कि नहीं? इन्ना ही कहा सी आना, जिथे लफ्ज़ आना आ जाए ना समझ शिरक असगर च मुबतला हो गए कि मैं कीता। नहीं नहीं नहीं, मैं ते अल्लाह नूं पसंद ही नहीं। अल्लाह कहंदा मैं सिर्फ मैं। साडे अंदर मैं बहुत जगह ते आ गई। साडे अंदर हर गल च तकबर आ गया, गुरूर आ गया। तेरी मेरी औकात क्या है? किस नुतफे से तेरा जन्म हुआ और कहाँ जाकर तू दफन हुआ? आखिरी गुस्ल भी तुझे तेरे किसी ने दिया, लोगों ने हाथ लगाना भी पसंद न किया, अपने हाथ पे वो कफन की गुथली चढ़ा के तुझे गुस्ल दिया। ये है तेरी मेरी औकात। ते कई बंदे यार दी कबर ते मिट्टी पा के हाथ भी ओदी कबर ते झाड़ देंदे। ऐ तेरी मेरी हसीयत। मिल के पढ़ना प्यार ना, जरा नात पढ़िए हुजूर दी, पूरी गली च पैगाम जावे। सारी दुनिया वेखदी पईए चन शहर मदीने।
سانو دوزخ ساڑ نہیں سکدی، سانو دوزخ ساڑ نہیں سکدی، اساں کلمہ نبی دا پڑھیا، سانو دوزخ ساڑ نہیں سکدی، اساں کلمہ نبی دا پڑھیا، ساری دنیا ویکھدی پئی اے چن کھڑیا، بن کملی والے دا یار میاں، بن کملی والے دا یار میاں، گل پا کلمے دا ہار میاں، اینو دم دم نال پکار میاں، اے نام نبی نال جڑیا، ساری دنیا ویکھدی پئی اے چن شہر مدینہ، ساڈا مرشد سونا عربی ہے، ساڈا مرشد سونا عربی ہے، اودے جا نہ کوئی دردی ہے، اودے جا نہ کوئی دردی ہے، ساری دنیا مرشد پھڑدی ہے، ساری دنیا مرشد پھڑدی ہے، اساں مرشد چن کے پھڑیا، ساری دنیا ویکھدی پئی ہے چن شہر، ٹھنڈ پی جائے یار سارے، ساری دنیا ویکھدی پئی اے چن پئیاں مکے وچ دوہائیاں نے، پئیاں مکے وچ دوہائیاں نے، دائیاں لین نبی نوں آئیاں نے، پئیاں مکے وچ دوہائیاں نے، دائیاں لین نبی نوں آئیاں نے، پر اس دائی نے شانہ پائیاں نے، جس سونے نبی نوں پڑھیا، ساری دنیا ویکھدی پئی اے چن شہر، میں کلمے دا ورد پکایا ہے، میں کلمے دا ورد پکایا ہے، مینوں اللہ نے رنگ چڑھایا ہے، مینوں اللہ نے رنگ چڑھایا ہے، سب غیراں دا رنگ مٹایا ہے، میں توحیدی رنگ وچ رنگیا، میں مدنی رنگ وچ رنگیا، میرے تے مدنی رنگ چڑھیا، ساری دنیا ویکھدی پئی اے چن شہر، اللہ سارے نو اپنے محبوب دے رنگ چ رنگ دے، اللہ دی قسمیں جدی نیکی تے کملی وال دا رنگ چڑھیا نا، او نیکی چ کمی بھی ہوئی اللہ قبول کر لو، جدی نماز تے کملی والے دا رنگ چڑھیا نا، بس طریقہ ہو دا ہوئے وچ کمی ہوئے، اللہ طریقہ ویکھ کے کہے گا نقل تے میرے یار دی مارن دیا ہے نا، کیوں جی بندے نماز پڑھ دیا کسی ٹائم بندہ داڑھی نو ہاتھ لا ہی لینا، کسی ٹائم کان نو کھرکن لا پیندا، کسی ٹائم بندے دا دھیان جیب چ چلے جائے ہاتھ لاؤن لا پیندا، کدے موبائل تے نہیں بھول لایا، کدے کئی بار میں ویکھے بندے نماز تے ویچن جیب نو ہاتھ لاؤن، اللہ دی قسم اٹھانا طریقہ مصطفیٰ دا ہوئے نماز چ تیرا صحیح، تے اللہ کہندا چل چھوٹیاں موٹیاں تے میں اینجی معاف کر دینیاں نے، جا تو میرے نبی تے درود پڑھیا ہے تے اس درود دی برکت نال میں تیریاں ساری رکعتاں قبول کر لیاں نے۔ اے چھوٹیاں موٹیاں کمیاں جڑیاں نا اللہ نے طریقے نو ویکھ کے ہی معاف کر دینا، کہ نقل تے میرے یار دی ماری ہے، وہ چھڑی دی صرف مسکماوندا سی سانگاں لاؤن لئی، نبی موسیٰ علیہ السلام دی سانگ ہی لاؤندا سی تے لاؤندا عقیدت نال نہیں سی، لاؤندا تے وہ چڑھاؤن واسطے سی، اللہ نے کہا لاؤندا تے میرے یار دی پیا ہے نا، تے میں انہوں بھی بخش دیتا، چلیا موسیٰ نبی دی نقل کوئی نیت نال ہی نہ مارے، تے اللہ کہندا میرے یار دی عادت میں بخشتا ہے، جیڑا حضور دی سنت نو نبی دی سنت سمجھ کے کرے تے ایسے دور چ کرے جدو لوکی سنت نو کہن وڈا تو حاجی رہے، ہاں سارے کام تے نہیں سنت تے اسی کر سکدے، تے انہوں 100 شہید دا ثواب لب جاندا، جیڑا بندہ اس دور چ حضور دی سنت تے عمل کرے، آپ نے فرمایا کہ وقت آئے گا کہ انگارہ ہاتھ تے رکھیا ہوئے، جس طرح بندہ کولے دا انگارہ نہیں رکھ سکتا، اسی طرح اگ دے انگارے واکو بندہ جڑا اس دور چ دین اپنائے گا، فرمایا وقت آئے گا میرے نبی نے فرمایا کہ اللہ اس نو اجر عظیم نہ نوازے گا، دین رکھنا بہت مشکل ہوئے گا۔ اج دسو بھی برادری چ بندہ واجے وجوانے ہون تے سارے کہن گے وجاؤ، اسی کاپیاں لے کے آواں، تے جے ڈکنے ہون نا تے پھر سمجھو سارے شریقے چ تانوں اپنی لڑی پناونی، کل تو اوتھے انج بولدا اج تینوں واجے بھڑے لگدے نے، کل تو اوتھے میرے نال کھے مٹی کھادی آئی تینوں واجے بھڑے لگ، او چلیو ساری جنگ دے خلاف ہوئے گی، بجائے انہوں داد دین بھی چل ایک تے نبی والا ویچے گا، انہوں داد دین دی بجائے نا سارے اودیاں برائیاں کٹھیاں کر کے سناؤن گے لوکاں،
کلمہ پڑھ کے دسو سارے معاشرے چینج ہو رہا کہ نہیں ہو بھی ایک بندہ سچی ہاں یہ آدھے نے جتھے ہوئے ایک کملا انہوں سمجھاوے ویڑا جتھے ہوئے ویڑا کملا انہوں سمجھاوے کیڑا جتھے سارے ٹبر ہی کملیاں دا ہوئے اتھے کون سمجھائے ہاں جی میں تانوں وہ کہی سی نا ماں بھی انی تھی بھی انی انا ہے جوائی تے رب نے سانو بھاگ لایا گو نو بھی انی آئی وہ سارا ٹبر ہی کو ہے تسی انے ویکھنے ہون تے میں تانوں ایک نشانی دس دینا انے ویکھنے ہون نا سارا ٹبر تے ٹی وی لاؤنچ ویکھا کرو اتنے ماں بیٹھی اتنے پیو بیٹھا اتنے تھی بیٹھی اتنے جوائی بیٹھا اتنے سس بیٹھی اتنے درانی بیٹھی اتنے جٹھانی بیٹھی یہ سارا لاؤنج بھرا پڑا ہے کس لیے بس ہمارا ذرا تھوڑا سا مائنڈ فریش ہو جاتا ہے کلمہ پڑھ کے دسو پہلے وقتاں چ پیو گھر ہونا تے تھی نے سر تو لیڑا نہ لاؤنا کہ میرا باؤ بیٹھا ہے میرا پاؤ بیٹھا ہے میرا ابا بیٹھا ہے تے ہن ابے ہونی کول بہندے نے تھی موبائل تے لگی کوئی ڈکن والا نہیں گھر والا گھر نہیں مینوں کہدا ڈر نہیں بیٹا بیٹھ جو پترو بیٹھ کے گفتگو سنیا کرو بیٹھ جو نیچے جڑے والے اللہ جاندا کملی والے محبوب بیٹھے نے اج میرے نال وعدہ کر کے جانا کہ محلے دے اندر گلی دے اندر برادری دے اندر ناوی دکان دے اندر فیکٹری دے اندر محکمے دے اندر بندے نہ نفرت نہیں کرنی او دیاں کماں نہ نفرت کرنی ہے او دی برائی تے جرم نہ نفرت کرنی ہے تو انہوں سدھارن دی کوشش کرنی ہے انہوں چھڈنا بھی نہیں جرم سے نفرت کرنی ہے مگر او دے تے اپنا رنگ چاڑن دی کوشش کرنی ہے لفظ سنیا جے مسجد نبی ہے میرے نبی دی برداشت کیسی ہے ایک بندے نے آندے ہی مسجد نبی چ پیشاب کرنا شروع کر دیتا ہے میرے نبی دے یار اٹھے نہیں سکورٹی ادارے اٹھے نہیں گن مین اٹھے نہیں ایجنسیاں خفیاں اٹھیاں نہیں نبی پاک دی مسجد دے اندر ساریاں